बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आज एक दिलचस्प सूरत हाल है और दिलचस्प सूरत हाल साल 2025 की इस्लामाबाद वालों को ये सलामी कह सकते हैं और उसको लेके अडियाला जेल से मुतल्लिका एक बड़ी खबर है। आप जानते हैं कि कौमी असम्बली के अंदर बहुत सारी स्टैंडिंग कमेटीज होती हैं जिसको हम कायमा कमेटीज कहते हैं। एक ऐसी ही कायमा कमेटी जो है वो इंसानी हुकूक से मुतल्लिक भी है और आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि ये जो इंसानी हुकूक की कायमा कमेटी है इसके जो चेयरमैन है वो इमरान खान के ही इत्तेहादी हैं। इमरान खान के इत्तेहादी से मुराद जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सरबराह साहबजादा हामिद रजा साहब हैं, उन्होंने इस कमेटी का चार्ज उनके पास है। तो आज उस हवाले से एक इजलास हुआ और उस इजलास को लेकर आज जो 26 नवंबर के वाकयात हैं उसके हवाले से भी वहां पे चीजें हुई हैं। जरताज गुल साहिबा ने वहां पे कहा कि 26 नवंबर को गोलियां क्यों चलाई गई हैं। पुलिस ने फ्लैग मार्च किया जैसे कश्मीर फतह करने जा रहे हूं। इंटरनेशनल मीडिया को इंसानी हुकूक कमेटी में बुलाया जाए और आईजी से प्रेजेंटेशन लें। ये जरताज गुल साहिबा जो उस कमेटी की मेंबर है उन्होंने बात की। और बैरिस्टर गौर ने वहां पे क्या कहा? बैरिस्टर गौर ने कहा जी हमने जुडिशल कमीशन की डिमांड की है, इस एजेंडे को अभी के लिए आप डेफर कर दें। यानी उनके कहने का मतलब ये था कि फिलहाल इसको रोक दें। हमने उसके ऊपर डिमांड की हुई है। यूं लग रहा है जैसे बैरिस्टर साहब को बड़ा यकीन है कि उनकी इस बात का वो कर लेंगे या उनको बता दिया जाएगा कि जी बिल्कुल आप जो है वो आपने डिमांड की है तो आपकी डिमांड जो है वो पूरी हो जाएगी। तो जो साहबजादा हामिद रजा है उनको आज बताया गया कि जो अडियाला जेल के हवाले से बिलखुसूस के 190 खवातीन अडियाला जेल में कैद हैं और मुल्क में तकरीबन जो 2000 खवातीन हैं वो इस वक्त जेलों के अंदर बंद हैं। अच्छा, अब जब ये सारी सूरत हाल हुई तो चूंकि मैंने आपको बताया कि 26 नवंबर वाले मामलात या वाकयात के ऊपर भी बात हुई तो चेयरमैन कमेटी ने जो सिक्योरिटी एहलकारों की जानिब से तशद्दुद था उसकी मजम्मत भी की गई, बरहमी का इजहार भी किया गया और डीपीओ अटक जो है जो रेड लाइन के हवाले से बात करते थे उन पे शदीद तनकीद की गई। और साहबजादा हामिद रजा बोले कि डीपीओ को चाहिए कि वो सोशल मीडिया ज्वाइन कर ले। तो चेयरमैन कमेटी ने उसके बाद जो है आईजी इस्लामाबाद को तलब कर लिया है और कहा है कि आईजी इस्लामाबाद इस हवाले से तमाम जो तहकीकात, रिपोर्ट्स और मालूमात हैं वो लेकर कमेटी के अंदर पेश हूं। अब वो कमेटी के अंदर तो पेश होंगे या सवाल ये है कि वो पेश होते भी हैं कि नहीं होते, असल बात तो होगी ये। तो अब आइंदा जो इजलास है उसमें उनको तलब किया गया। लेकिन इससे बड़ी खबर आज क्या थी? इससे बड़ी खबर ये थी कि वहां पे जो कमेटी है, कमेटी के दौरान ये पूछा गया इस इजलास के हवाले से जरताज गुल साहिबा ने कि हम अडियाला जेल का दौरा कब करेंगे। तो जो सेक्रेटरी महकमा इंसानी हुकूक थे उन्होंने कहा कि जो अडियाला जेल है वो पंजाब हुकूमत के मातहत है, यानी वो विफाकी हुकूमत के अंडर नहीं आती। तो उसके ऊपर सेक्रेटरी इंसानी हुकूक ने ये कहा कि कमेटी के पास ये हक है कि वो जेलों का दौरा करे और वो किसी भी वक्त ये दौरा कर सकती है। तो इस सिलसिले में कमेटी ने जो सरबराह जेल खाना जात है और होम सेक्रेटरी को खत लिखने की हिदायत की उनको कि आप ये खत लिखें और उसके साथ ही कौमी असम्बली की जो कायमा कमेटी बराए इंसानी हुकूक है उसने अडियाला जेल का जो दौरा करने का फैसला कर लिया है। और अब ज़ाहिर अडियाला जेल का मतलब तो इमरान खान है कि वहां पे इमरान खान है और कमेटी जब जाएगी तो कमेटी तो फिर ये भी कह सकती है ना कि हमें वो दिखाएं वो सेल इमरान खान का। मैं आपको एक और चीज बताना चाहता हूं। आपको याद होगा चंद रोज पहले एक और भी मामला आया था जहां पे चीफ जस्टिस याया अफरीदी ने एक जेल रिफॉर्म्स कमेटी बनाई हुई है जिसमें खदीजा शाह भी शामिल है, आहद चीमा भी शामिल है। तो उस कमेटी ने अडियाला जेल का दौरा किया था और अडियाला जेल दौरे के हवाले से उनका कहना यह था कि उनको इमरान खान के सेल की जानिब नहीं जाने दिया गया, बावजूद इसके कि उन्होंने कहा, जिसके ऊपर जेल वालों ने कहा नहीं वो तो इमरान खान केस की समाअत के दौरान वहां पे अदालत में थे तो वो इसलिए उस तरफ नहीं जा सके, तो इमरान खान अपने सेल में मौजूद ही नहीं थे। अब आया जब आपने चीफ जस्टिस की कमेटी को नहीं जाने दिया और जो चीफ जस्टिस वाली कमेटी है उस हवाले से उन्होंने फिर खत भी लिखा याया अफरीदी साहब को कि आप दोबारा इंस्ट्रक्शंस पास करें। अब सवाल ये पैदा होता है कि अब क्या इस कमेटी को इजाजत दी जाएगी? क्योंकि दुनिया जहान के अंदर जो पार्लियामेंटेरियंस की कमेटीज होती हैं वो बड़ी होल्ड रखती हैं, उनके पास बड़ा इख्तियार होता है। और अब देखना यह है कि इस कमेटी का भी क्या मजाक उड़ता है या ये वहां पे जाते हैं। अच्छा, एक डेवलपमेंट तो हो गई है। दूसरी डेवलपमेंट आप रोजाना की बुनियाद के ऊपर चूंकि देखते हैं कि इंटरनेट बंद हो जाता है, तो आज इंटरनेट बंदिश के हवाले से जो सेनेट की कमेटी है
آئی ٹی کی، اس کے اجلاس میں جو چیئرمین پی ٹی اے ہیں، جو ایک ریٹائرڈ جنرل ہیں، جنرل حفیظ الرحمان، ان کے درمیان اور کامران مرتضیٰ صاحب، جن کا تعلق جو ہے وہ جے یو ایف اے سے ہے، ان کے درمیان ایک دلچسپ مکالمہ ہے۔ اب ہوا یہ، کامران مرتضیٰ صاحب نے ان سے یہ پوچھا کہ آپ یہ بتائیے، ایک تو جنرل صاحب کو شاباش اور داد دینی چاہیے کہ کم از کم وہ کمیٹی اجلاس میں شریک تو ہوئے، وہ گئے تھے صحیح، ورنہ تو پاکستان کے اندر ان اجلاسوں کے اندر شریک ہونا بھی اپنی توہین سمجھا جاتا ہے۔ تو کامران مرتضیٰ صاحب نے کہا کہ بتائیے کہ ایکٹ میں کہاں لکھا ہوا ہے کہ کس خاص علاقے میں انٹرنیٹ بند کرنا ہے۔ تو چیئرمین پی ٹی اے نے ایک بڑی خاص بات کی، ان کا دیکھیے رولز میں لکھا ہوا ہے کہ وزارت داخلہ پی ٹی اے کو ہدایت دے سکتی ہے، اگر یہ غلط ہے تو ہمیں یہ بتائیں کہ حکومت 9 سال سے ہم سے انٹرنیٹ کیوں بند کرواتی آ رہی ہے۔ یعنی 9 سال سے مراد صرف موجودہ حکومت نہیں ہے، 9 سال سے مراد تحریک انصاف کی حکومت بھی ہے، 9 سال سے مراد مسلم لیگ نون کی حکومت بھی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ آج کے حوالے سے تو نہیں ہے، یہ پچھلے 9 سال سے ہو رہا ہے، تو یہ غلط تھا، تو پھر ہم سے غلط کیوں کروایا جا رہا تھا۔ پھر انہوں نے میجر جنرل ریٹائرڈ حفیظ الرحمان نے کمیٹی کو کہا کہ 8 فروری کے جو الیکشن کے روز بھی انٹرنیٹ کی جو بندش ہے وہ غلط تھی، اور سپریم کورٹ کے حکم کے اوپر انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا جو ایپس ہیں وہ بند ہوتی ہیں۔ اور اب وہ حوالہ دے رہے تھے، جب آپ کو یاد ہے پاکستان کے اندر جو یوٹیوب وغیرہ ہے وہ بند کیا گیا، تو اس کے اوپر پھر جو پی ٹی اے کے چیئرمین ہے میجر جنرل ریٹائرڈ حفیظ الرحمان، انہوں نے کہا کہ آج پہلی بار پتا چلا ہے کہ جو انٹرنیٹ کی بندش ہے وہ غلط ہوتی ہے۔ چلے اگر انٹرنیٹ کی بندش غلط ہوتی ہے اور آپ کو آج پتہ بھی چل گیا ہے، تو ہم یہ توقع رکھتے ہیں کہ آئندہ اس بارے میں شاید یہ بندش نہ ہو۔ لیکن پرابلم یہ ہے کہ ہمارے ملک کے اندر جو انٹرنیٹ ہے اور جو انٹرنیٹ کی بندش ہے، اب وہ بھی قومی سلامتی سے جڑا ہوا ایک معاملہ ہے۔ یعنی وہ ایک عام سادہ مسئلہ نہیں ہے جس کو ہم یہ کہیں کہ شاید یہ کسی خاص علاقے میں ہوتا ہے، دنیا میں بھی ہو جاتا ہے۔ اگر کسی علاقے میں کسی خاص مسئلے کے اوپر کوئی ایسی صورتحال ہو جہاں پہ آؤٹ آف کنٹرول ہو جائے تو اسٹیٹ کرتی بھی ہے، میں بات میں مانتا ہوں، لیکن یہ بہت غیر معمولی ہے، اور یہ اس وقت ہے جب لوگوں کے بینیفٹ کے لیے ہو، جب لوگوں کی سیکیورٹی کے لیے ہو۔ لیکن یہاں پہ ہمارے ہاں جو تماشا لگا ہوا ہے بیسیکلی وہ کسی خاص نیریٹو کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے اور لوگوں کی آواز دبانے کے لیے ہے، لوگوں کے لیے نہیں ہے، لوگوں کی سیکیورٹی کے لیے نہیں ہے، اس کا پرپس کچھ اور ہے۔ اچھا، اب اس سے ہٹ کے میں ایک اور جو چیز آپ کو بتانا چاہتا ہوں، وہ آج ایک دلچسپ معاملہ آیا ہے جو کہ یہ انٹرنیٹ سے اور باقی جڑا ہوا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ آپ اور میں، ہم سب جو ہیں وہ استعمال کرتے ہیں فونز اور باقی ساری چیزیں جو ہیں۔ ایک ایسا ہی معاملہ جسٹس بابر ستار صاحب کی عدالت کے اندر آیا، اور وہ سیلز ٹیکس کا معاملہ تھا، ایک فراڈ کیس تھا۔ اس شخص نے جس نے 3 ارب 20 کروڑ روپے کا سیلز ٹیکس کا فراڈ کیا، تو آپ کو پتا ہے کہ اس شخص کی جو ضمانت ہے وہ کتنے روپے میں وہ منظور کی گئی۔ آج یہ پتا چلا کہ 3 ارب 20 کروڑ روپے کا جو سیلز ٹیکس کا فراڈ کرنے والا شخص ہے، اس کو 100 روپے 100 روپیز کے مچلکوں یا جو آپ اس کو کہہ لیجئے بانڈز کے دے کے اس کو جو ہے یہ ضمانت اس کی منظور کی گئی ہے۔ اب مجھے یہ بتائیے کہ کیا یہ فیسلٹی جو ہے وہ پاکستان کے اندر ہر شخص کو یہ حاصل ہے کہ آپ 100 روپیہ جمع کروائیں اور آپ جو ہے وہ ضمانت لے لیں؟ یہ ہے پاکستان کا جوڈیشل سسٹم، اور سچی بات یہ ہے کہ پاکستان کا جوڈیشل سسٹم مکمل طور پہ فیل ہو چکا ہے۔ آپ ابھی جیلوں میں جانا، ہم یہ جیلوں کے ریفارمز کی بات کر رہے تھے، وہاں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو سزائیں پوری کر چکے ہیں، اب یا کچھ اور مسئلہ ہے تو وہ بیچارے جرمانے ادا نہیں کر پا رہے۔ یعنی اس کو اگر سزا ہوئی 2 سال پلس اتنا جرمانہ، تو سزا پوری ہو گئی ہے، جرمانے کی ادائیگی نہیں ہے، اور وہ جرمانے کی ادائیگی نہ ہونے کی وجہ سے جیلوں میں بند ہے، اور دوسری طرف اربوں روپے کے قوم کے فراڈ کرنے والے 100 روپیہ دیتے ہیں اور ضمانتیں لے لیتے ہیں۔ یہ ہے پاکستان کا احوال۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔